बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम एक सफ़रनामा जो कहीं का भी नहीं पार्ट 3 पढ़ेंगे। पहले मुश्किल अल्फाज के मायने देखते हैं। जुस्तजू, कोशिश, ज़रनगार काबिल के पार्क का नाम है। पलान, मोटा सा कपड़ा। पल्ले ना पड़ना, समझ ना आना। अदाए मतलब समझाने के, समझने से। कासिर, मजबूर। बाट, ये जो 1 किलो के 2 किलो के जो बाट होते हैं जिनसे मतलब तकड़ी के एक साइड पे ये रखे जाते हैं, जिनके ज़रिए से वज़न किया जाता है। अफ़ाम व तफ़हीम, समझना समझाना, दिक्कत, मुश्किल। जिस स्टूडेंट पढ़ाई शुरू करते हैं, जाते हुए चंद लोगों ने हमसे पूछा था कि क्या काबिल में गधे नहीं होते। उनकी इत्तला के लिए गुजारिश है कि होते हैं और बहुत से होते हैं। यह हमारा मतलब 4 टांगों वाली बिला सिंह की मखलूक के है। 2 टांगों वाले भी यकीनन होंगे, हमने ज़्यादा जस्तजू नहीं की। अब यहाँ पे मुसन्निफ 2 इसमें मज़ाक की बातें उन्होंने पैदा की हैं। एक ये कि जब इंसान दूसरे किसी मुल्क में जाता है तो लोग बड़ी अजीब-गरीब बातें करते हैं कि वहाँ पे गधे होंगे, ये होगा, वो होगा, या कोई जो चीज़ हमारे वतन में होती है पूछते हैं कि उधर होगी। ये मतलब एक आम सी बात है कि ये जो गधे हैं ये अल्लाह की मखलूक है, हर जगह इन्होंने होना है। तो अब यहाँ मुसन्निफ कहते हैं कि मेरा यहाँ पे मुराद कहना कि हैं कि 4 टांगों वाली मखलूक यानी कि जो जानवर है, गधा जो है उससे है। और 2 टांगों वाले जो हैं, यहाँ मुराद वो लोग हैं जो अकल की जिनको कमी है, जो बेवकूफ़ियाँ करते हैं। ये गधे वो हैं जो ज़रनगार पार्क के सामने कतार दर कतार खड़े हैं और इनके पालान संतरों से भरे हुए हैं। यहाँ संतरे तुल कर बिकते हैं, यानी कि संतरा जो माल्टा जो होता है यहाँ पर तुल के बिकता है। ये यहाँ पर मुसन्निफ की बात इसलिए है कि उन्होंने ये की है कि पहले मतलब जैसे पाकिस्तान में था दर्जन के हिसाब से मिलते थे, अब तो यहाँ पर भी खैर जो है वज़न के हवाले से इनको तोल के देना शुरू कर दिया गया। डॉक्टर गुलबर्ग की बीबी संतरों पर मचल गई, इनके उनका दिल ललचाया और बोली, इनका भाव पूछो, इनकी कीमत पूछो। हमने भाव पूछा। आगा आगा अब उसको जो बेच रहा है उसको कहा है आगा चंदस्त, यानी कि आगा इसका भाव क्या है, इसकी कीमत क्या है। ईरान की तरह यहाँ भी ये मालूम हुआ कि फ़ारसी बोलना आसान है, समझना मुश्किल। आगा ने जो जवाब दिया वो हमारे पल्ले ना पड़ा। मतलब बोलना उनको इसलिए आसान लगा कि चंद अल्फाज उन्होंने सीखे हुए थे, लेकिन आगे से जो जवाब मिलना है वो तो फिर वैसा ही होना ना। हालांकि हमने चेक चेक कर 1-2 बार वजाहत चाहिए, मतलब पूछा कि दोबारा ज़रा आहिस्ता आहिस्ता बताओ। इन गैर मुल्कियों को ये बताना ज़रूरी था कि ये गधे वाला इन अल्फाज में अदाए मतलब से कासिर है जो हमारी समझ में आ सकें। मतलब ये जो दूसरे मुल्क के लोग जो इनके साथ थे, जो ढेर उम्र का शख्स था, उसकी बीवी थी उसकी, उन लोगों को वो कहेंगे बात समझानी मेरे लिए मुश्किल थी कि ये हम इन अल्फाज का इंतखाब नहीं कर सकेंगे जिसमें हमें इनकी समझ आ जाए। लिहाजा हमने कहा छोड़िए, बहुत महंगा देता है। लेकिन वो खतून थोड़ी दूर एक और गधे के पास मचल गई कि यहाँ से ले लो, ये सस्ता देगा। हमने एक बाट की तरफ इशारा करके संतरों वाले से कहा कि आगा बस ऐन कदर दे दो, यानी कितने दे दो, यानी 1 किलो 2 किलो जितने का वो बाट था उसके हवाले से। इसने तोला जो 4 संतरे पड़े। कीमत हमने ना पूछी तो फहम तफहीम में दिक्कत ना हो, कि मतलब मुश्किल ना हो समझे समझाने में, कि जितना वो कहेगा, जो कीमत कहेगा ये लें जी इतना वजन है, उस लिहाज से पैसे दे देंगे। आखिर हम ज़बान समझने समझाने का मामला हमारे और हमारे अफगान भाइयों का है, ये दूसरों को क्यों इस बारे में बताया जाए। ये स्टूडेंट आगे पहले मुश्किल अल्फाज देख रही, रेजकारी, टूटे हुए पैसे जो आगे से बदले में उसको खुले पैसे मिले। दियारे गैर, दूसरा मुल्क गैर वतन। कसरे नफसी, अपने आप को कमतर समझना। जी आगे पढ़ते हैं। डेनमार्क वालों को इससे क्या मतलब, हमने 10 अफगानी का नोट दिया, उसने 4 अफगानी काट कर बाकी रेसकारी हमें दे दी। डॉक्टर गुलबर्ग उनकी बीबी ने हमारा बहुत शुक्रिया अदा किया और कहा कि इस दियारे गैर में जहाँ हमारी ज़ुबान और अंग्रेज़ी समझने वाला कोई नहीं, तो हमारे साथ ना होते तो हम क्या करते। हमने मौजू अल्फाज में, मुनासिब अल्फाज में कसर नफसी के बाद कहा, खैर इंसान ही इंसान के काम आता है, यानी कि सब इंसान एक दूसरे के काम आते हैं। इंसान जो है उसको वही दूसरे इंसान के लिए मुआशरा ऐसा है कि इंसान ही इंसान दूसरे के लिए हमदर्द होता है। बनी आदम अज़ाए यक तीरे अंत, ये नीचे यहाँ देखें स्टूडेंट ने इसका मतलब लिखा हुआ है कि सब इंसान एक दूसरे के अज़ा हैं। यहाँ यूँ समझ लें कि मुआशरा एक ऐसी इमारत है जिसकी तमीर जो इंसान है उनके वजूद से तकमील पाती है। स्टूडेंट इस पेज पे सिर्फ ये लफ्ज़ जंतरियाँ ही हैं। जंतरी जो है एक आला औजार होता है, एक ऐसी मशीन होती है जिस चीज़ों को दुरुस्त तरह किया जाता है। बाकी तो सब आसान लफ्ज़ हैं। कुतब आपको पता ही है, किताबों को, और कुतब फरोश किताबें बेचने वाला। चलें हम इसकी पढ़ाई करते हैं। जिस काम से हम काबिल गए थे उसका ताल्लुक किताबों से था। हमने अपने एक अफ़गानी दोस्त से कहा कि हमें किसी पब्लिशर से मिलवाइए, पब्लिशर जो किताबें मेरा छापता है। बोले यहाँ कोई पब्लिशर ही नहीं, छोटा मोटा तो होगा ना, छोटा मोटा। फिर
کتب فروش کتابیں کہاں سے لیتے ہیں؟ کتب فروش کون سے کتب فروش؟ ہم نے کہا بازار میں کتابیں بیچنے والوں سے مطلب ہے۔ اس کے علاوہ ریلوے اسٹیشنوں پر بھی بک سٹال ہوتے ہیں، کابل کندھار وغیرہ میں ہوں گے، جہاں سے مسافر سفر میں دل بہلانے کے لیے ناول رسالے جنتریاں وغیرہ خریدتے ہیں۔ جس اسٹوڈنٹ آگے مشکل الفاظ پہلے دیکھ لیے۔ مطبع مطبع کی جمع ہے، مطلب چھاپنے والی جو جگہ ہوتی ہے، پرنٹنگ پریس جس کو کہتے ہیں، اردو میں کہیں گے چھاپا خانہ۔ اس کے بعد ہے ازراہ قانون، یعنی کہ قانون کی وجہ سے، قانون کے رستے۔ عرضی درخواست، تالیف، مرتب کرنا۔ زیور طبع سے آراستہ کی جائے، مطلب اس کی کتاب مصنف کی اہتمام اور خوبصورتی سے چھپائی جائے۔ ٹھوک بجا کر، یہ جو لفظ ہے محاورتاً استعمال ہوتا ہے، یہ مطلب یہاں پر اس سے مراد یہ ہوگی کہ اچھی طرح سے جانچ کر۔ مذائقہ، اس میں مطلب حرج۔ طباعت، چھپائی۔ جی آگے پڑھائی شروع کرتے ہیں۔ ہمارے دوست نے کسی قدر جھجھلاہٹ کر، یعنی کہ جیسے انسان ایک دم سے چونک کر حیرانی سے کہتا ہے، میاں ہوش کی دعا کرو، کون سے ریلوے اسٹیشن، کیسی ریلوے؟ تمہیں معلوم ہے افغانستان میں ریلوے نام کی کوئی چیز نہیں، یہ شیطانی چرخہ تمہیں کو مبارک ہو۔ یہاں ریلوے اسٹیشن کو کہا گیا ہے شیطانی چرخہ۔ تب ہمیں افغانستان کے متعلق وہ مضمون یاد آیا جو ہم نے کابل جانے سے پہلے پڑھا تھا۔ لکھا تھا کہ ادھر آپ نے درہ خیبر کے پار افغانستان کی نئی سرزمین پر قدم رکھا، ادھر ایک صدی پیچھے پہنچ گئے۔ یہاں جو ہے اب سے پہلے، کافی پہلے کا مضمون تھا، اب تو کچھ وہاں پہ حالات کچھ بدل گئے ہیں، لیکن تب تو بہت ہی زیادہ وہاں پہ لوگ جو تھے وہ پیچھے تھے، معاشرتی طور پہ بہت پیچھے تھے۔ پبلشوں کی حد تک تو ٹھیک ہے کہ افغانستان میں اسلام کی کوئی مخلوق نہیں۔ حکومت کے محکمے اور ادارے سرکاری مطبعوں میں کتابیں چھپواتے ہیں، یعنی کہ سرکاری طور پر وہاں پہ جو بھی چیز چھپتی ہے اسی میں سرکاری دفاتر وغیرہ میں سرکاری جو نظام ہے اس کے تحت ہوتی ہے۔ ان کی بھی مکمل تعداد پورے ملک میں 5 ہے، یعنی کہ اگر سرکاری طور پہ یہ کام ہونا ہے تو چلو سرکاری طور پہ تعداد بہتر ہو، وہاں پر بھی ان کی تعداد صرف 5 ہے۔ پرائیویٹ پریس کوئی نہیں ہے۔ اول تو ان حالات میں کوئی شخص کچھ لکھنے کا حوصلہ ہی نہیں کرتا کہ ظاہری بات ہے جب اس قسم کی سختیاں ہوں گی، پابندیاں ہوں گی، کوئی کیا لکھے گا۔ اگر کوئی مرزا غالب یا فیض پیدا بھی ہو جائے، یعنی کہ کوئی شاعر ہو، کوئی ادیب پیدا ہو جائے، تو ازراہ قانون سے حکومت کو عرضی دینی چاہیے کہ بندے کو یہ تالیف لطیف زیور طبع سے آراستہ کی جائے، کہ جب اگر کوئی وہاں پہ مصنف، ادیب، شاعر پیدا بھی ہو جاتا ہے تو اس کو بھی یہ آزادی حاصل نہیں ہے کہ وہ خود سے وہاں پہ اپنی مرضی سے اپنی کتاب، اپنا کلام چھپوا سکے، بلکہ اس کو قانونی طور پر حکومت سے اس چیز کی اجازت لینی پڑتی ہے، اور حکومت ہی اس کے لیے یہ سارے انتظامات چھپوائی کے کرتی ہے۔ وہ ٹھوک بجا کر کسی کام میں جلدی نہیں کی جاتی، اور پھر یہ بھی نہیں کہ آپ کہیں کہ اب ہم نے یہ کہہ دیا تو اس کو فوری طور پر کریں۔ دیکھیں گے کہ ہاں کوئی مذاکرہ نہیں تو حکم ملے گا تو اچھا چھپا دیتے ہیں۔ کاغذ، کتابت اور طباعت کے پیسے لاؤ، اور جب چھپ جائے تو جہاں جی چاہے جیسے جی چاہے بیچو، کہ مطلب سارا خرچہ وغیرہ دو، اور پھر جب ان کی حکومت کی اپنی مرضی ہے چھپ جائے تو پھر ان سے وہ لے لو، اور پھر اس کے بعد البتہ اس کو بیچنے کی اجازت ہے۔ اب آگے مصنف بھی جو ہیں اس بات میں مطلب تنزیہ کہہ رہے ہیں کہ مانگ کا یہ حال ہے کہ جو کتاب چھپ جاتی ہے اتنی محنت کے بعد، اتنی خواری کے بعد، اس کی ڈیمانڈ کیا ہے لوگوں میں، اس کی مانگ کیا ہے کہ کچھ کتابیں شائقین خرید لے جاتے ہیں، کہ کچھ تو کتابیں جو شوق سے پڑھنے والے قاری ہیں وہ لے جاتے ہیں، کچھ بنیا لے جاتا ہے اور اس میں کشمش، چلگوزہ وغیرہ ڈال کر بیچتا ہے، یعنی کہ جو کتابیں ہیں ان کے ذریعے سے ان کے اندر چیزیں ڈال کے، چھوٹی چھوٹی لفافیاں سی بنا کے ان میں چیزیں تقسیم کی جاتی، وہ بیچی جاتی ہیں اس میں ڈال کے۔ ہمارے نہیں دوست نے فرمایا کہ تم جو کچھ بھی کہو، اس نظام میں مصلحت یہ ہے، یعنی کہ اس کی ہم کہیں گے کہ اس میں خوبی یا اس کی جو یہ نظام ہے اس کی مصلحت ہوتی، بھلائی بہتری وغیرہ یہ ہے کہ لوگ بےہودہ شاعری اور رنگیلے ناولوں وغیرہ سے محفوظ رہتے ہیں، کہ اپنا وقت ضائع نہیں کرتے اس طریقے سے۔ ریلوے کی کہانی یہ معلوم ہوئی کہ شاہ امان اللہ خان نے اپنے زمانے میں دارالعلومان نام کی تازہ بستی چھپائی تھی۔ دارالعلومان یعنی کہ جہاں پر جو بے گھر لوگ ہوتے ہیں ان کو پناہ دی جاتی ہے، عموماً لڑکیوں کے لیے یہاں پر ہوتا ہے رہنے کا انتظام۔ وہاں تک ریلوے لائن نہ کہیے ٹرالی لائن بچھائی تھی۔ جی اسٹوڈنٹس، آج ہمارا سبق یہاں تک ہے، کل انشاءاللہ ہم اس کا لاسٹ پارٹ پڑھیں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔